बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक हैरान कर देने वाला वाक़या सुनाएंगे कि एक अमीर शख्स का इकलौता बेटा घोड़ा क्यों बन गया। आखिर इसके बेटे ने ऐसा कौन सा गुनाह किया जिसकी वजह से वो घोड़ा बन गया। इस वाक़ये को पूरा जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखें। किसी गांव में दो मियाँ बीवी रहते थे जो बहुत ही ज़्यादा अमीर थे। इनके पास बहुत सारी दौलत थी, ज़मीनें थी, महल थे, नौकर चाकर थे जो हर वक्त इनकी खिदमत में लगे रहते थे। लेकिन ये सब होने के बावजूद भी वो दोनों मियाँ बीवी हर वक्त परेशान रहते थे। इनके पास दौलत तो बहुत थी, महल तो बहुत थे, लेकिन इनकी कोई औलाद नहीं थी। औलाद के ना होने की वजह से वो दोनों उदास और गमज़दा रहते थे। इस अमीर शख्स ने अपनी बीवी का बहुत इलाज करवाया, बहुत से हकीमों और डॉक्टरों को दिखाया, लेकिन फिर भी वो औलाद जैसी नेमत से महरूम रहा। इन्होंने गरीबों को साथ खाना भी खिलाया, यतीमों लड़कियों की शादियां भी करवाई, लेकिन फिर भी कोई असर नहीं पड़ा। एक दिन इस अमीर औरत के पास एक नौकरानी आती है और कहती है कि बाहर दरवाजे पर एक फ़कीर आया है और वो कहता है कि मैं नौकरानियों के हाथ से कुछ नहीं लूँगा, जो कुछ भी लूँगा घर के मालकिन के हाथ से लूँगा। तो ये सब सुनकर मालिक कुछ हैरत में आटा और पैसे लाकर फ़कीर को दिए। तो फ़कीर ने जब इस औरत को देखा तो पूछने लगा, बेटी क्या बात है, बहुत परेशान लग रही हो और ऐसा लगता है कोई गमगीन अंदर ही अंदर खा रहा है। तो वो अमीर औरत फ़कीर को अपना गम सुनाती है और कि मेरा कोई औलाद नहीं है, मैं बे औलाद हूँ। अल्लाह ताला ने हमें माल व दौलत से तो नवाजा है, लेकिन औलाद जैसी नेमत से महरूम हैं। इस दौलत का हम क्या करेंगे जबकि कोई औलाद ही नहीं है। यह बुज़ुर्ग औरत की बात सुनकर बहुत परेशान होता है। फिर वो कहता है कि बेटी तुम्हें औलाद की खुशी तो मिल सकती है, लेकिन कुछ अरसे के लिए अल्लाह तुम्हें बेटा तो देगा, मगर वो सिर्फ 14 साल ही ज़िंदा रहेगा, उसके बाद वो मर जाएगा। वो औरत बोली, अगर अल्लाह को ऐसा मंजूर है तो फिर मुझे कोई एतराज़ नहीं है। इस फ़कीर ने झोली में हाथ डाला और मुट्ठी भर कर कुछ चावल निकाले और वो चावल इस अमीर औरत को देकर कहा कि इन चावलों की खीर बनाकर तुम दोनों मियाँ बीवी खा लेना, फिर अल्लाह तुम्हें औलाद अता करेगा। वो औरत सोचने लगी कि चलो 14 साल के लिए ही सही, लेकिन मेरी औलाद तो होगी, मैं बच्चा पैदा करूँगी और उसकी खूब परवरिश करूँगी। 14 साल तक क्या पता मैं ज़िंदा रहूँ या ना रहूँ। 4 दिन की ज़िंदगी है, 3 दिन तो गुजर गए हैं, बाकी एक दिन बचा, तो एक दिन ही मैं अपनी आंखों से अपनी औलाद को देख लूँगी। इसके बाद वह बुज़ुर्ग चला गया और अंदर आई, फिर अपने शौहर को सारी बात बताई कि फ़कीर कहता है कि तुम्हारी औलाद तो होगी, लेकिन वो बस 14 साल तक ही ज़िंदा रहेगी। तो इसका शौहर कहता है कि हम और भी तो कई हकीमों और बुज़ुर्गों के पास गए, कई डॉक्टरों के पास, हमारी कोई औलाद नहीं हुई, इस टोटके को भी आजमा कर देख लेते हैं। फिर इसकी बीवी इन चावलों से खीर बनाती है और फिर दोनों मियाँ बीवी ने खीर वो खा लिया। खीर खाने के बाद महीना गुजरा तो वो औरत प्रेग्नेंट हो गई। इसका शौहर कहने लगा कि इस बुज़ुर्ग ने तो सही कहा, बुज़ुर्ग की बात तो सही निकली, ज़रूर वो बहुत पहुँचे हुए फ़कीर हैं। इसी तरह दिन गुजरते गए। उसके बाद इनके यहाँ बेटा की पैदाइश हुई। दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश थे और गरीबों को खाना खिलाया और वो दोनों मियाँ बीवी अपने बेटे को बहुत ही लाड और प्यार से पालते रहे। तो फिर जब ये सोचते हैं कि हमारा बेटा सिर्फ 14 साल तक ही ज़िंदा रहेगा, तो फिर वो परेशान हो जाते। इस बात से दोनों मियाँ बीवी फिर सोचते कि चलो 14 साल के लिए सही, मगर हमारी औलाद तो मिल गई, इतने अरसे में हम अपने बेटे की हर ख्वाहिश पूरी करेंगे और खूब औलाद पालेंगे। इसी तरह वक्त गुजरता गया। उनका बेटा 8 साल का हो चुका था। वो अमीर शख्स अपने बेटे को घर में तालीम दिलवाता है, इसको कहीं भी बाहर नहीं जाने देता। इनके बेटे का नाम शहजाद होता है, प्यार से इसको माँ शहजादा कहकर बुलाती थी। इसी तरह शहजाद की उम्र 12 साल हो चुकी थी। तो एक दिन वो अपने बाप से कहता है कि अब्बा जान, मुझे भी आपके साथ ज़मीनों की तरफ चक्कर लगाना है, आप मुझे कहीं बाहर जाने नहीं देते, ये सिर्फ घर में ही रखे रहते हैं। बाप बेटे को देखकर सोचने लगा कि मेरे बेटे की उम्र तो अब सिर्फ 2 साल ही बच गए हैं, इन 2 सालों में चलो मेरा बेटा अपनी मर्जी की ज़िंदगी तो जिएगा। बाप ने अपने चेहरे पर झूठी मुस्कुराहट लाकर कहता है कि ठीक है बेटा, तुम्हारा जहाँ दिल करे चले जाओ। एक दिन वो दोनों मियाँ बीवी सोचने लगे कि क्यों ना हम अपने बेटे की शादी करवा दें।
کیونکہ جو 2 سال ہمارے بیٹے کی زندگی کے بچے ہیں وہ ان 2 سالوں میں خوشی کی زندگی گزار سکیں گے۔ تو انہوں نے کہا کیوں نہ ہم ایک بار اس فقیر سے اس بارے میں بات کریں جو ہمیں 12 سال پہلے چاول دے کر گیا تھا۔ پھر وہ شخص اپنے نوکروں کو کہتا ہے کہ اس بزرگ کو تلاش کر کے لے آؤ۔ اس نوکر نے دن رات کر کے اس بڑے ہی احترام اور ادب کے ساتھ اس امیر شخص کے پاس لے کر آئے۔ تو وہ امیر شخص بزرگ سے کہنے لگا، بابا جی میرے بیٹے کی زندگی کے 2 ہی سال باقی ہیں، ابھی وہ 12 سال کا ہے۔ شہزاد بہت ہی نیک اور سمجھدار ہے اور میں اب اس کی شادی کرنا چاہتا ہوں۔ مجھے بتائیں کہ میں اپنے بیٹے کی شادی کسی لڑکی سے کروں؟ تو یہ سب سن کر بزرگ نے کہا کہ آپ اپنے بیٹے کی شادی حافظ قرآن لڑکی کے ساتھ کروائیں جو نیک اور پرہیزگار ہوگی۔ اگر آپ کو بہو نیک اور حافظ قرآن ہوگی تو وہ شوہر کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہے، اور دعا میں بہت طاقت ہوتی ہے، دعا سے تقدیر بدل جاتی ہے۔ وہ نیک ہوگی، اپنے شوہر کے لیے دعا کرے گی، شاید تمہارے بیٹے کے لیے بھلا ہو جائے۔ امیر شخص نے اپنے بیٹے کی شادی ایک نیک حافظ قرآن لڑکی کے ساتھ کر دی۔ وہ غریب گھر کی لڑکی تھی، بہت ہی نیک اور پرہیزگار تھی۔ اس امیر شخص نے اپنے بیٹے کو کہا کہ شہزادہ تم کہیں بھی جاؤ، کچھ بھی کرو، مگر اپنی بیوی کو اس بات کی خبر نہ ہونے دینا۔ شہزاد دن میں تو اپنی بیوی کے ساتھ رہتا لیکن مگر جب رات ہوتی تو آدھی رات کو اپنے بستر سے اٹھ کر باہر چلا جاتا، صبح ہونے سے پہلے اپنے گھر واپس چلا آتا۔ اپنی بیوی کو یوں ہی پتہ ہی نہیں ہوتا، کئی دن اس طرح گزر گئے۔ اب شہزاد کے عمر 14 سال ہو گئی تھی اور اس کے پاس کچھ ہی دن بچے تھے۔ ایک رات کو شہزاد کی بیوی کی اچانک ہی نیند کھل گئی۔ اس نے دیکھا کہ بستر خالی ہے، اس کا شوہر کمرے میں نہیں ہے۔ وہ اٹھتے ہی اور شہزاد کو پورے گھر میں تلاش کرتے ہوئے، لیکن شہزاد گھر میں موجود نہیں ہوتا، لیکن وہ آ کر سو جاتی اور کسی سے کچھ نہیں کہتی۔ وہ صبح نماز کے لیے اٹھتی ہے تو دیکھتی ہے کہ شہزاد اپنے بستر پر سویا ہوا ہے۔ وہ اپنے شوہر سے کچھ نہیں پوچھتی کہ تم رات کو کہاں گئے تھے۔ پھر دوسری رات وہ ایک ایسا ہی کرتا ہے، وہ نہ جانے رات کو کہاں چلا جاتا ہے، کس سے ملتا ہے۔ لیکن بیوی نے اپنے شوہر کے ان حرکتوں سے بہت پریشان ہو جاتی ہے کہ میرا شوہر پتہ نہیں رات کو کس سے ملنے جاتا ہے اور کہاں جاتا ہے، لیکن وہ پھر بھی اپنے شوہر سے کچھ نہ پوچھتی، چپ رہتی، کہیں میرا شوہر مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ یوں ہی دن گزرتے گئے۔ ایک ان کے گھر پھول بیچنے والی بوڑھی عورت آئی۔ وہ پہلے ہی کئی مرتبہ اس گھر میں پھول دینے آیا کرتی تھی، اور پھر جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو اس وقت دن کے 10 بج رہے ہوتے ہیں، اور دیکھتی ہے کہ شہزاد اٹھ گیا ہوتا ہے اور باہر اپنی ماں کے ساتھ بیٹھا رہتا ہے۔ یہ رات اس کی اسی طرح گزری کہ شہزاد کی بیوی کو پتہ ہی نہیں چلا۔ آخر اس کا شوہر کہاں جاتا ہے؟ شام کو وہ بڑی اماں پھر ان کے گھر پھولوں لے کر آتی ہے۔ شہزاد کی بیوی سے پوچھتی ہے کہ کچھ پتہ چلا کہ تمہارا شوہر کہاں جاتا ہے؟ تو وہ کہنے لگی، نہیں اماں، رات کو میں پتہ نہیں لگا سکی کہ وہ کہاں جاتا ہے، اور پھر میں فجر کی نماز کے بعد سو گئی تھی، پھر اس کے بعد مجھے نہیں پتا کہ وہ کہاں گیا ہے۔ تو بڑی اماں کہنے لگی کہ بیٹی آج پھر تم اس زخم کو تھوڑی زیادہ کر دو کہ وہ، اور پھر زخم پر نمک ڈال لینا، پھر تمہیں نیند نہیں آئے گی۔ پھر جب تمہارا شوہر رات کو باہر جانے لگے تو اس کے سامنے کھڑی ہو کر پوچھنا کہ تم کہاں جا رہے ہو۔ تو لڑکی نے بالکل ایسا ہی کیا۔ رات کو زخم گہرا ہونے کی وجہ سے نیند نہیں آئی۔ جب آدھی رات کو اس کا شوہر آرام سے بستر سے اٹھ کر جانے لگا تو وہ ایک دم پلنگ سے نیچے اتری۔ شوہر کا راستہ روک کر کہنے لگی، تم اتنی رات کو کہاں جا رہے ہو اور کس سے ملنے جا رہے ہو؟ تم مجھے دھوکہ دے رہے ہو، تم ہر رات کسی لڑکی سے ملنے جاتے ہو۔ تو شہزاد نے اپنی بیوی کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ میں نہیں بتا سکتا، اگر بتا دیا تو تم مجھے چھوڑ کر چلی جاؤ گی، لیکن بیوی کہتی ہے کہ نہیں، ہر حال میں مجھے سچ جاننا ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ تو آخرکار شہزاد نے اپنی بیوی کی ضد کے آگے جھک گیا۔ اس وقت شہزاد کی عمر 14 سال پورے ہونے کی قریب ہی تھی۔ شہزاد کچے چاول لائے اور اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ اپنے دونوں مٹھیاں ان چاولوں سے بھر لو۔ پھر اس نے ایسا ہی کیا۔ شہزاد نے، پہلے تم دائیں ہاتھ والے چاول میرے اوپر پھینکنا، میں جو بھی ہوں تمہیں نظر آ جاؤں گا۔ اس کے بعد تم بائیں ہاتھ والے چاول میرے اوپر ڈالنا، لیکن ایک بات یاد رکھنا، اگر بائیں ہاتھ والے چاول تم نے اوپر نہیں پھینکے تو
तुम मुझे हमेशा के लिए खो दोगी। लड़की अब एकदम से दाएं हाथ वाले चावल अपने शौहर के ऊपर फेंक देती है। वो एक सफ़ेद घोड़ा बन जाता है जिसके लंबे लंबे बाल होते हैं और लड़की ये देखकर घबरा जाती है और जो इसके शौहर ने कहा था कि बाएं हाथ वाले चावल फिर मेरे ऊपर डाल देना, उन हल चावलों को फेंकना भूल जाती है और वो घोड़ा वहाँ से चला जाता है। वो घोड़ा जब घर से बाहर चला जाता है तो इसके बाद वो वापस लौट कर नहीं आता। वो लड़की बहुत परेशान हो जाती है और कहती है कि यह सब मेरी वजह से हुआ है क्योंकि मैंने बाएं हाथ वाले चावल इस पर नहीं डाले और वो चला गया। लड़की जाकर अपने सास ससुर को ये बात बता देती है तो वो अपने बेटे की गम में बस्तर से जाग लगते हैं। ऐसे ही 2 महीने गुजर जाते हैं और ऐसे ही वक्त गुजरते गुजरते 6 महीने गुजर जाते हैं। उन लोगों ने शहजाद को बहुत ढूंढा मगर शहजाद का कुछ पता न चला। एक दिन शहजाद के बीवी अपने सास ससुर से कहने लगी कि आप दोनों मुझे इजाज़त दें कि मैं अपने शौहर को ढूंढ कर वापस लाना चाहती हूँ। वो दोनों मियाँ बीवी और क्या चाहते थे ये बात सुनकर वो बहुत खुश हो गए। वो दोनों काफ़ी सारे नौकर चाकर अपनी बहू के साथ भेज देते हैं। अब वो लड़की अपना हुलिया बदल कर हिजाब करके अपने नौकरों के साथ वहाँ से निकल जाती है। वो लड़की अपने इलाके से थोड़ा दूर जाकर जहाँ लोग का आना जाना बहुत ज़्यादा हो वहाँ पर अपना ठिकाना बना लेती है और एक लंगर खाना खोल लेती है जहाँ पर वो लोगों को मुफ्त में खाना खिलाया जाता है। वो लड़की आने जाने वाले लोगों से कहती है कि अब लोगों को मुफ्त में खाना खिलाया जाएगा मगर मेरी एक शर्त है कि आप लोग मुझे एक नई या अजीब बात बताओगे। इसके बाद लोग हर रोज़ खाना खाने के आते और कोई ना कोई एक अजीब बात सुनाकर चले जाते। इसी तरह वक्त गुजर रहा था। इसी शहर में एक बूढ़ी अम्मा रहती थी। उस बूढ़ी का कोई नहीं था। वो कभी सब्जियां और फूल वगैरह बेच कर अपना गुजारा करती। एक मर्तबा वो बूढ़ी औरत फूल तोड़ने के लिए जाती और फूल तोड़ते तोड़ते उसे शाम हो जाती। वो अंधेरा हो जाता। उस बूढ़ी अम्मा को कुछ नज़र नहीं आता। अंधेरे में थोड़ा आगे जाती है तो इसे एक गाय नज़र आती है जिसके गले में एक घंटी बंधी होती है। वो बूढ़ी औरत सोचती है कि मैं इस गाय के पीछे पीछे चली जाती हूँ, गांव तक पहुँच जाऊंगी। वो गाय चलती कई मैदान पार कर जाती है। वो अम्मा अभी भी उसके गाय के पीछे पीछे होती है। आखिरकार गार आती है और गाय इस गार में चली जाती है और वो बूढ़ी अम्मा भी उस गार में गाय के साथ चली जाती है। वो बूढ़ी औरत जब इस गार में आई तो गार में कुछ रोशनी थी। वो सोचकर परेशान हो गई कि ये कहाँ आ गई हूँ। वो अम्मा एक कोने में छुप कर देखने लगी कि यहाँ क्या होता है। गाय वो खड़ी थी। इतने में वहाँ एक सफ़ेद घोड़ा आया जिसके लंबे लंबे बाल थे। वो घोड़ा एकदम से एक लड़के की शक्ल इख्तियार कर गया। इस लड़के ने गाय का दूध निकाला और पी लिया। फिर उस लड़के ने अपने लिए खाना बनाया। खाना खा कर बैठ गया। इतने में वहाँ इसमें एक कौवा आया। लड़के ने कौवे से पूछा कि बताओ मेरे माँ बाप कैसे हैं। कौवा बोला कि तुम्हारे माँ बाप तुम्हारे जुदाई में बीमार हैं और बिस्तर से लग गए हैं। वो लड़का बोला मेरे माँ बाप का कारोबार ज़मीनें वगैरह कौन संभाल रहा है। तो कौवा बोला आपके वालिद का एक वफादार नौकर है, वही सब कुछ संभाल रहा है। तो पूछा कि मेरी बीवी कैसी है। तो कौवा बोला कि आपकी हाफिज़ कुरान बीवी ने शहर में एक लंगर खाना खोला हुआ है, लोगों को खाना खिलाती है और ये सारी मालूमात लेकर सो जाता है। वो बूढ़ी औरत ये सब कुछ छुप कर देख रही थी और बहुत हैरान थी। इसने अपनी ज़िंदगी में ये मंजर पहली बार देखा था। रात भर वो बूढ़ी वहीं पर बैठी रही। जब सुबह हुई तो वो लड़का उठा और गाय का दूध निकाल कर गाय के चरने के लिए गार से बाहर निकाल दी। खुद घोड़े की शक्ल इख्तियार करके वो भी गार से बाहर निकल गया और पीछे वो बूढ़ी औरत भी गार से निकल आकर घर को रवाना हो गई। रास्ते में वो बहुत लंबा था तो चलते चलते उस बूढ़ी को बहुत भूख लग गई। तो देखा कि रास्ते में खाना खिलाया जा रहा है। वो खाना खाने के लिए वो हाफिज़ कुरान लड़की बोली कि क्या आपने खाना खाना है। तो बूढ़ी अम्मा ने बोली हाँ बेटा मुझे बहुत भूख लग रही है, रास्ते में कुछ नहीं खाया। वो बोली लेकिन खाना खाने के बदले आप मुझे कोई नई अजीब बात बताए। बुढ़िया ने सोचा कि रात वाली बात अजीब हो और क्या बात हो सकती। इसने लड़की को सारी रात वाली कहानी सुनाई और वो लड़की समझ गई कि जो
کوا بول رہا تھا وہ میرا شوہر ہی ہے۔ اس لڑکی نے اماں کو پیٹ بھر کھانا کھلایا اور کہا کہ آپ مجھے اس غار تک لے جائیں۔ بوڑھی کہنے لگی نہیں بیٹی تم وہاں پر مت جانا، وہ بہت خطرناک جگہ ہے، وہاں تمہارے جان کو خطرہ ہے۔ لڑکی نے کہا میرا جانا وہاں بہت ضروری ہے کہ بس آپ مجھے وہاں لے جائیں۔ تو بوڑھی عورت مان گئی۔ جب وہ رات ہوئی تو بوڑھی عورت لڑکی کو غار میں لے کر ان دونوں چھپ کر بیٹھ گئے اور گھوڑا آیا اور اسی طرح پھر گھوڑا لڑکے کی شکل اختیار کر گیا۔ وہ لڑکا کوئی اور نہیں اسی لڑکی کا شوہر تھا۔ لڑکی نے گائے کا دودھ نکالا، پھر کھانا بنایا۔ اس کے بعد اس کے پاس وہی کوا آیا اور لڑکے نے کوا سے پوچھا کہ میرا ماں باپ کیسا ہے؟ تو کوا بولا آپ کے والدین ابھی بھی بیمار ہیں۔ لڑکے نے جب بیوی کا پوچھا تو ایک دم لڑکی نکل کر اپنے شوہر کے سامنے آ گئی اور شوہر سے معافی مانگنے لگی اور رونے لگی۔ لڑکے نے جب بیوی کو روتے ہوئے دیکھا تو اس کی بھی آنکھیں بھر آئی۔ اپنی بیوی چپ کروا کر کہنے لگا اگر تم مجھے حاصل کرنا چاہتی ہو تمہیں ایک مشکل کام کرنا ہوگا اور وہ کام بھی تمہیں اکیلے کرنا ہوگا۔ اگر وہ کام تم کر لو گی تو میں ہمیشہ کے لیے ٹھیک ہو جاؤں گا۔ لڑکی بولی آپ کے لیے کچھ بھی کرنے کو تیار ہوں۔ لڑکا بولا کہ اس غار سے جب تم باہر نکلو گی تو دائیں طرف چلی جانا، اس کے بعد ایک گھنا جنگل آئے گا اور ایسے ہی کرتے کرتے 7 جنگل تمہیں پار کرنے ہوں گے۔ 7ویں جنگل میں ایک پرانی جھونپڑی تمہیں نظر آئے گی۔ اس جھونپڑی میں ایک بزرگ رہتے ہیں۔ اس بزرگ کے پاس ایک کالے رنگ کا گھوڑا ہے اور تم اس گھوڑے کے بال اتار کر لانے، یہ سب تمہیں ظہر کی نماز سے پہلے کرنا ہوگا۔ رات اسی طرح گزر جاتی ہے۔ جب صبح ہوتی ہے تو لڑکی بولی عورت سے کہتی ہے کہ آپ اپنے گھر چلی جائیں اور آگے کا سفر مجھے اکیلی کرنا ہے۔ لڑکی اپنے سفر کے لیے روانہ ہو جاتی ہے۔ وہ جب پہلے جنگل میں پہنچی تو وہاں پر بہت زیادہ خطرناک جانور تھے، لیکن وہ آیتیں پڑھتی جاتی ہے اور آگے بڑھتی جاتی ہے۔ اس طرح دوسرا جنگل آ جاتا ہے، وہاں پر بھی وہ درندے جانوروں ہوتے ہیں، مگر وہ حافظ قرآن لڑکی نیک ہوتی ہے اس لیے وہاں سے بھی آگے بڑھ جاتی ہے۔ اس طرح 7ویں جنگل میں پہنچ جاتی ہے۔ وہاں ایک پرانی جھونپڑی ہوتی ہے۔ اس جھونپڑی کے باہر ایک کالے رنگ کا گھوڑا بھی ہوتا ہے۔ اس جھونپڑی کے اندر جاتی ہے تو وہاں پر ایک بزرگ عبادت میں ہوتا ہے۔ بزرگ نے لڑکی کو دیکھ کر بولا کہ بیٹی تم کہاں سے آئی ہو؟ بہت پریشان لگ رہی ہو۔ لڑکی نے سارا واقعہ اس اللہ والے کو بتایا۔ بزرگ یہ سب سن کر تھوڑی دیر سوچ کر کہنے لگے کہ بیٹی تمہارے شوہر کے اوپر کسی نے شیطانی عمل کیا ہے۔ اس نے تمہارے شوہر کے بال اور جنگلی گھوڑے کے بال ملا کر تمہارے شوہر کو اوپر کالا جادو کیا، اور جس نے جادو کیا تھا وہ تو اب اس دنیا سے چلا گیا۔ تو وہ بولی اب مجھے کیا کرنا ہے؟ بزرگ بولا جو باہر کالے رنگ کا گھوڑا بندھا ہوا ہے اس کے بال اتار کر لاؤ، میں ان کے اوپر کچھ پڑھ دوں گا اور وہ بال تم اپنے شوہر کے اوپر لگا دینا جب تک وہ گھوڑا بنا ہوا ہوگا۔ لڑکی نے ایسا ہی کیا۔ کالے گھوڑے سے بال اتار کر وہ اللہ والے کو لا کر دیے۔ اس اللہ والے نے اس بالوں کے اوپر کچھ پڑھا اور وہ لڑکی بالوں کو لے کر غار میں آ گئی جہاں پر اس کا شوہر گھوڑا بنے ہوا تھا۔ لڑکی نے وہ کالے گھوڑے کے بال اس سفید گھوڑے کے اوپر لگا دیے تو ایک دم وہ گھوڑا اس کا شوہر بن گیا۔ اب وہ ہمیشہ کے لیے انسان بن گیا۔ شہزاد نے جب دیکھا کہ اس کی بیوی کے پیروں سے جنگل میں کانٹے لگے کی وجہ سے خون نکل رہا ہے، تو وہ کہنے لگا کہ تمہاری جیسی نیک عورت قسمت والوں کو ہی ملتی ہے۔ اس کے دونوں گھر چلے جاتے ہیں اور گھر آئے تو گھر دیکھا کہ ماں باپ بیمار پڑے تھے اور بہت کمزور ہو چکے تھے۔ انہوں نے اپنے بیٹے کو دیکھا تو وہ بہت زیادہ خوش ہوئے اور آہستہ آہستہ پھر اس کے ماں باپ ٹھیک ہونے لگے، پھر وہ چاروں خوشی خوشی رہنے لگے۔ اس سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ اگر بیوی نیک ہو، عبادت گزار ہو تو پھر اس کا شوہر چاہے جیسا بھی ہو، شرابی ہو، بدکار ہو، لیکن نیک بیوی سے ٹھیک ہو جاتا ہے، کیونکہ دعاؤں میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو۔